अस्सलाम वालेकुम। आज बैठे हुए हैं हम सेंट्रल पार्क में। तो गुफ्तगू तो आपसे करनी थी मुल्की हालात पर, और देखना था कि क्या इसके असरात हो सकते हैं। पीटीआई के चेयरमैन गौहर साहब बन गए हैं या बन जाएंगे सैटरडे को, तो अच्छी बात है कि अब पर्सनैलिटीज़ के अलावा आप किसी दूसरी तरफ भी मूव करें। बहुत हो गया ये कहते कहते कि हमें मंजिल नहीं रहनुमा चाहिए। नहीं, अब हमें मंजिल ही चाहिए। कानून की पासदारी करें, आइन की पासदारी करें और इंतखाबात में जाएं। जिसका हक बनता है उसे हुकूमत करने दें। क्यों इतना अरसा तो हो गया आप लोगों ने अपनी मर्ज़ी की हुकूमतें चला चला कर मुल्क का बेड़ा गर्क तो कर दिया है। हमारे इलाके में जितने भी ममालिक हैं वो हमसे आगे चले गए हैं। हम अभी तक डॉलर को पीट रहे हैं। तरक्की के मौके तलाश करने चाहिए, रिफॉर्म्स करने चाहिए। अपनी जो यहाँ से कारखाने हैं वो बनाने चाहिए। जब भी कोई एक्सपोर्ट होगी तो मुल्क तरक्की करेंगे, अदरवाइज़ मुल्कों का तरक्की करना मुश्किल है। तो जो भी ज़िम्मेदारान हैं इस मुल्क के, उनको चाहिए कि वो इस मुल्क से वफ़ादारी का तकाज़ा पूरा करें, आवाम के वोट का एहतराम करें। क्योंकि बहुत अरसा हो गया आप लोग वोट का एहतराम नहीं कर रहे हैं। मेरे वोट देने का क्या फ़ायदा जब मुझे बताया जाए कि नवाज़ शरीफ साहब आए हैं वज़ीर आज़म बनने के लिए, उन्हें मेरे वोट की ज़रूरत नहीं है। जब उन्हें मेरे वोट की ज़रूरत नहीं है तो वो मेरे लिए काम क्यों करेंगे, वो मेरी तरक्की का क्यों सोचेंगे। यही हाल आपने 2018 में भी किया कि जनाब एक पार्टी को आपने सपोर्ट किया और उसके बाद जो है आप उससे वो काम निकलवाना चाहते थे जो आप चाहते थे। जब उसने रेजिस्ट किया तो आपने उसको धक्के मारकर बाहर निकाल दिया। तो आपने अगर अपनी हुकूमतें चलानी हैं तो सबसे बेहतर है कि आप डायरेक्ट ही हुकूमत कर लें। क्या ज़रूर, अब तो पूरा पाकिस्तान ये सोच रहा है कि ये जो इलेक्शंस होते हैं पाकिस्तान में ये ढोंग होते हैं। ये बल्कि हमें ज़लील किया जाता है इन इलेक्शंस के ज़रिए कि हम वोट किसी और को देते हैं और हुक्मरान कोई और बन जाता है और उसके पीछे और हुक्मरान बन जाते हैं। हमारी सारी नौकरियां वो ब्रिगेडियर ले जाते हैं। हमारे सारे के सारे जितने भी इदारे होते हैं उनके ऊपर कर्नलों को बिठा दिया जाता है। तो यार एक अच्छा खासा मुल्क, एक अच्छे मुल्क को तरक्की करने के लिए बेस्ट पर्सन चाहिए, बेस्ट प्लेस के लिए अच्छे लोग चाहिए। आपने तरक्की तो देख ली ना कि इंडिया भी हमसे निकल गया आगे। दूसरे को वहाँ पर कोई ब्रिगेडियर तो नहीं है किसी भी इदारे के सरबराह, उन हुकूमती इदारों के सरबराह कोई ब्रिगेडियर तो नहीं है। वहाँ पे राइट पर्सन एट राइट प्लेस है। तो आपको भी ये करना पड़ेगा कि राइट पर्सन एट राइट प्लेस। कब तक आप इन चीज़ों पर अपनी मनमानियाँ करते रहेंगे कि ऐसे दाखिल होते हैं सरकारी नौकरियों में कि उनका दिल ही नहीं चाहता छोड़ने का। 60 साल के हो जाते हैं उसके बावजूद भी वो नौकर रहना चाहते हैं। समझ में नहीं आता कि वो क्या चाहते हैं। भाई आप अगर किसी को रखते हैं तो उसका देखें कि जी हमने इस इदारे में फ़लाँ ब्रिगेडियर साहब को रखा था तो ये तरक्की हुई थी, हमने इस इदारे में फ़लाँ को रखा था तो ये तरक्की हुई थी। अगर वो तरक्की वाकई मायने रखती है तो फिर आपको रख लेना चाहिए। अगर वो तरक्की तनज़्ज़ुली है तो फिर आपको ऐसे इक़दाम से इज्तनाब करना चाहिए, उससे दूर रहना चाहिए। तो मेरा कोई ब्रिगेडियर से कोई ऐसा कोई खुन्नास नहीं है कि मैं उनके ख़िलाफ़ बात कर रहा हूँ, बल्कि मैं ये सोच रहा हूँ कि मेरे मुल्क के इदारे मुस्तहकम हों, उनके अंदर अच्छा काम हो, उनके वो मुल्क की तरक्की के बारे में सोचें, वो मुल्क के रिफॉर्म्स के बारे में सोचें, वो किसानों के बारे में सोचें, वो मज़दूरों के बारे में सोचें, वो इस मुल्क को तरक्की करें, इस मुल्क को अमेरिका से निजात दिलाएं, इस मुल्क को बेड़ियों से निजात दिलाएं, इस मुल्क को अरबों से निजात दिलाएं और अपने फ़ैसले ख़ुद करने की सलाहियत रखें।
تو اس کے لیے تو بہترین طریقہ یہی ہے کہ جب تک آپ ترقی نہیں کریں گے، ترقی کس طرح ہوگی؟ بیسٹ مین ایٹ بیسٹ پلیس یا رائٹ پرسن ایٹ رائٹ پلیس ہونا چاہیے. آئین کی حکمرانی ہونی چاہیے. آئین کے علاوہ آئین کی کتاب کے علاوہ کوئی اور قانون نہیں مانا جانا چاہیے، کیونکہ آئین سے غداری ملک سے غداری ہے. آپ نے پنجاب کے الیکشن نہیں کروائے، آپ نے دوسرے الیکشن نہیں کیے، لیکن آئین کو تو آپ نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے. لیکن ردی کی ٹوکری میں پڑا ہوا وہ آئین آپ سب لوگوں کو دیکھ رہا ہے، وہ آپ کو نہیں چھوڑے گا. بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں جو لوگ حکمران بن جاتے ہیں وہ آئین کی خلاف ورزی کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور جو اپوزیشن میں ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھئی آئین کی پاسداری کی جائے. تو آئین ہی سب کچھ ہے، کیونکہ آپ ڈرتے ہیں. آئین ایک عام انسان کو حق دیتا ہے، آئین ایک عام انسان کو اپنی آزادی کا حق دیتا ہے. آئین یہ حق دیتا ہے کہ اگر مجھے کسی فیصلے پر اعتراض ہے تو میں جا کر مظاہرہ کر سکتا ہوں، لیکن آپ مجھے وہاں پر ڈنڈے مارتے ہیں. میں جب تھانے میں جاتا ہوں تو مجھے وہاں پر بتایا جاتا ہے کہ جس کے زیادہ تعلقات ہیں، جس نے زیادہ رشوت دی ہے، اسی کی بات مانی جائے گی. تو میرے ساتھ تو ہمیشہ آئین کی خلاف ورزیاں کرتے رہتے ہو. تو جناب اعلیٰ، سب سے بہترین چیز صرف یہی ہے کہ آئین کی پاسداری کرو. نواز شریف صاحب آ جائیں، عمران خان صاحب آ جائیں، کوئی بھی آ جائے، یار آئین سے نہیں ہٹنا. جہاں میرے حقوق کا مسئلہ آئے گا، جہاں آپ کے حقوق کا مسئلہ آئے گا، وہاں پر آئین ہی آپ کو راستہ دکھا سکتا ہے. آئین کے پیچھے آئین کو سبوتاژ کرنا بہت بری بات ہے. لوگ ترقی نہیں کرتے، دنیا آپ کا مذاق اڑاتی ہے کہ آپ کے پاس ایک لکھا ہوا آئین موجود ہے، لیکن آپ اس پر عمل نہیں کرتے. آپ کی حکومتیں عمل نہیں کرتی، آپ کے سرکاری ملازمین عمل نہیں کرتے، آپ کی عدالتیں عمل نہیں کرتی. تو پھر ملک کیسے ترقی کرے گا؟ ویسے ہی آپ کا کانفیڈنس، دنیا آپ کے اوپر اعتبار نہیں کرے گی. دنیا کہتی ہے کہ یار میں اس ملک میں جا رہا ہوں تو یہاں پر ایک کتاب ہوگی آئین کی، اس آئین کے مطابق فیصلے ہوں گے. لیکن جب اس آئین کے مطابق فیصلے نہیں ہو پاتے تو دنیا کا آپ پر سے اعتبار اٹھ جاتا ہے اور آپ تنزلی کی طرف چلنا شروع کر دیتے ہیں. تو ساتھیوں، میں تو یہی چاہتا ہوں کہ الیکشن ہوں، اچھی حکومت آئے، لوگوں کی وجہ سے، لوگوں کے ووٹ سے آئے، لوگوں کی طرف سے آئے، کسی کی طرف سے بھی نہ آئے. چاہے وہ عمران آئے، چاہے وہ نواز آئے، چاہے وہ زرداری آئے، کوئی بھی آئے، لیکن عوام کے ووٹوں سے آئے. عوام کے ووٹوں پر اب ڈاکہ مارنا بند کر دو بس. اب میں نہیں چاہتا، میں کیا پورا پاکستان نہیں چاہتا کہ عوام کے ووٹوں پر ڈاکہ ڈالا جائے. ہر ایک لیڈر نے اپنے لوگ بٹھا رکھے ہیں کہ جو ان کی واہ واہ کرتے ہیں. بس ہم تو صرف آئین کی واہ واہ کریں گے اور کچھ بھی نہیں. تھینک یو.